हेलो स्टूडेंट्स, हमने गालिब की दूसरी गज़ल शुरू कर रखी है इन दिनों में। और गालिब की जो गज़ल है, दूसरी गज़ल, वो हमने उसके 4-5 अशार पढ़ लिए थे और हम अब उसको आगे शुरू करते हैं। यानी बचे हुए जो अशार हैं उनकी तशरीह समझने की कोशिश करते हैं। देखो, गालिब की जो गज़ल हम पढ़ रहे थे उसका मतलब था, महरम नहीं है तू ही नवाहाए राज का, या वरना जो हिजाब है पर्दा है सास का। ये वाली गज़ल हम पढ़ रहे थे और इस गज़ल के हमने कुछ अशार, इब्तिदाई अशार पढ़ लिए थे और यहाँ तक पढ़ लिया था कि सरफ़ा है ज़ब्त आह में मेरा वगर न मैं। ये वाला शेर हम कंप्लीट कर चुके थे। सरफ़ा है ज़ब्त आह में मेरा वगर न मैं, तामा हूँ एक ही नफ़से जां गुदास का। ये वाला शेर हम कंप्लीट पढ़ चुके थे, इसकी तशरीह समझ चुके थे। अब इससे आगे का शेर है, हैं बस के जोशे बादा से शीशे उछल रहे। जोशे बादा, बादा कहते हैं शराब, शराब की जोश से, शराब की शिद्दत से, शराब के जोश से शीशे उछल रहे। शीशा कहते हैं जाम को, कि जाम भी उछल रहे हैं। शायर क्या कह रहा है कि शराब के अंदर वो जोश है, वो शिद्दत है, वो तेज़ी है कि जिस जाम के अंदर शराब है वो जाम भी उछल रहा है। तो शराब की तेज़ी की वजह से जाम जो है वो उछल रहे हैं। हैं बस के जोश बादा से शीशे उछल रहे, हर गोशे बिसात है सर शीशा बाज का। गोशा कहते हैं किनारे को या कोने को। तो शायर क्या कह रहा है, हर गोशे बिसात है, बिसात मैखाना का जो हर कोना है वो कैसा है, वो सर शीशाबाज का, शीशाबाज के सर की तरह है। शीशाबाज क्या होता है? शीशाबाज जो होता है बाजीगर को कहते हैं, यानी जो मक्कार होता है उसको कहते हैं, जादूगर को कहते हैं। तो शायर कह रहा है कि जैसे जादूगर होता है, बाजीगर होता है, उसके सर के ऊपर शीशे उछल रहे हैं, ऐसा लगता है। मैखाने का जो हर कोना है, बिसाते मैखाने का जो हर कोना है वो कैसा है, ऐसा लग रहा है जैसे कि शीशाबाज का सर है, जहाँ शीशे उछल रहे हैं, जहाँ जाम उछल रहे हैं। यानी जो जाम है उसकी शिद्दत, उसकी तेज़ी का एहसास दिलाना चाह रहे हैं, वो शराब की तेज़ी का, कि उसकी तेज़ी, उसके अंदर वो शिद्दत है, वो जोश है कि उसके जोश की वजह से जाम भी उछल रहे हैं और ऐसा लगता है जैसे बिसाते जो मैखाना है उसके हर कोना जो है वो शीशाबाज का सर है, जहाँ शीशे उछल रहे हैं, जाम उछल रहे हैं। काविश का दिल करे है तकाजा के है हुनूज, नाखून पे कर्ज इस गिरहे नीम बास का। शायर क्या कह रहे हैं कि काविश का दिल करे है, काविश कहते हैं कोशिश को, ठीक है। काविश का दिल करे है तकाजा, तकाजा का मतलब होता है ज़रूरत, के है हुनूज, हुनूज का मतलब अब तक, के जो कोशिश है वो इस बात का तकाजा कर रही है अब तक। कोशिश किस बात का तकाजा कर रही है वो अगले मिसरे हम देखेंगे। नाखून पे कर्ज इस गिरहे नीम बास का, नाखून पर कर्ज है आधी खुली हुई गिरह का। यानी आधी गिरह जो है वो आधी खुली हुई है, तो उस आधी खुली हुई गिरह को पूरा खोलने के लिए एक तरह का कर्ज है नाखून के ऊपर कि वो उस आधी खुली हुई गिरह को पूरा खोल दे। आधी खुली हुई गिरह का क्या मतलब है? आधी खुली हुई गिरह का मतलब है किसी काम को अधूरा छोड़ देना, ठीक है। तो हमारा इंसान का फ़र्ज़ क्या है? गालिब क्या कहना चाहते हैं कि इंसान का फ़र्ज़ ये है कि वो कोई काम अगर उसने अधूरा छोड़ दिया है तो उसके ऊपर ये कर्ज़ है कि वो उसे मुकम्मल करे। किसी मंजिल को पाना चाहता है, किसी चीज़ को हासिल करना चाहता है और उसकी आधी कोशिश करके छोड़ दी है,
تو یہ اس کا فرض ہے کہ اس کو پورا کرے. جیسے وہ کہہ رہے ہیں کہ ناخن کے اوپر یہ قرض ہے کہ وہ آدھی کھلی ہوئی گرہ کو پورا کھول دے. انہوں نے کیا کہا؟ کاوش کا دل کرے ہے تقاضا کے ہے ہنوس. کوشش کا دل یہ تقاضا کرتا ہے اب تک کہ اس آدھی کھلی ہوئی گرہ کو پورا کھول دیا جائے. اور ایک طریقے سے یہ ناخن کے اوپر قرض ہے کہ گرہ کو آدھا کھلا ہوا نہ چھوڑے، یعنی کسی بھی کام کو ادھورا نہ چھوڑے. کسی منزل کو اگر پانا چاہتا ہے انسان تو اس منزل کو پانے کے لیے مکمل کوشش کرے، مکمل جد و جہد کرے، تب جا کر کے وہ اسے حاصل ہو پاتا ہے، تب جا کر کے وہ اپنی منزل کو پا سکتا ہے. تاراج دیکھو، ہم نے آپ کو کہا تھا کہ غالب کی جو اشعار ہیں ان کے اندر غزل کے علامتوں کے پردے میں غزل کا جو اسلوب ہے، غزل کا جو زبان ہے، علامتی زبان ہے، اشاروں والی زبان ہے، اس زبان کے اندر غالب زندگی کا فلسفہ بیان کر دیتے ہیں. اب یہاں وہ انہوں نے بات کی ہے سیدھی سیدھی کس کی؟ کہ آدھی کھلی ہوئی گرہ کو پورا کھول دیجئے. یہی تو بات ہے سیدھے الفاظ میں ہم کہیں گے تو. لیکن حقیقت میں وہ کیا کہنا چاہ رہے ہیں؟ وہ یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ انسان کے لیے یہ ضروری ہے، انسان کے لیے یہ ہونا یہ چاہیے کہ وہ کسی بھی کام کو شروع کرتا ہے تو اسے مکمل کرے. یعنی کسی منزل کو اگر پانا چاہتا ہے تو اس کے لیے مکمل کوشش کرے، پوری طرح لگن کے ساتھ اس کے لیے جٹ جائے اور تب وہ اسے حاصل کر سکتا ہے. تو انسان کو ادھورا نہیں چھوڑنا چاہیے، کام کے لیے اپنی منزل کو پانے کے لیے مکمل جد و جہد کرنی چاہیے. اب کہہ رہے ہیں تاراج کاوش غم ہجراں ہوا اسد. تاراج کا مطلب ہے برباد، کاوش کہتے ہیں کوشش کو، غم ہجراں کا مطلب ہوتا ہے، ہجراں کہتے ہیں جدائی کا غم. اسد ان کا تخلص ہے. دیکھو غالب جو ہیں ان کا پورا نام کیا ہے؟ اسد اللہ خان غالب. تو غالب پہلے اسد تخلص کرتے تھے، ہے نا، بعد میں انہوں نے غالب رکھا. ایک اسد نام کے ایک اور شاعر تھے، وہ بہت خراب غزلیں لکھتے تھے. جب غالب نے ان کی غزل سنی، ان کے کچھ اشعار سنے، تو غالب کو لگا کہ میں بھی، وہ تو اسد تخلص کرتے تھے، غالب کو پتہ نہیں تھا. جب انہوں نے دوسرے اسد شاعر کی غزل سنی تو انہیں یہ لگا کہ یہ اتنی خراب غزلیں لکھتے ہیں، اگر کوئی میری غزلوں کو یہ سمجھ لے کہ وہ انہوں نے، یا ان کی غزلوں کو یہ سمجھ لے کہ میں نے لکھی ہیں، تو پھر کیا امیج رہ جائے گی میری. تو انہوں نے کیا کیا؟ اپنا تخلص بدل دیا. غالب کے مزاج میں دیکھو جدت بہت ہے، انفرادیت بہت ہے. وہ جو ہے وہ نیاپن ڈھونڈنے کی کوشش کرتے ہیں ہمیشہ، ہر جگہ. تو اسی وجہ سے تو انہوں نے اردو شاعری کے اندر، اردو نثر کے اندر دونوں میں نئی راہ نکالی ہے. شاعری کے اندر انہوں نے دیکھو غزل کے اندر، غزل کے جو مزاج ہے اس کے اندر انہوں نے کیا کیا کہ گل و بلبل کے پردے کے اندر ہی انہوں نے زندگی کی حقیقتوں کو بیان کر دیا ہے نا. یہ انہوں نے نیا راستہ نکالا. دوسری بات، انہوں نے نثر کے اندر جو خطوط لکھے ہیں اس کے اندر انہوں نے ایک نئی طرز ایجاد کی. تو یہ جو باتیں ہیں یہ کیا ہیں؟ غالب کی جدت پسند مزاج کی وجہ سے ہیں. تو اسد جو تخلص انہوں نے شروع میں رکھتے تھے، یہ غزل جو ہے ان کی ابتدائی غزلوں کے اندر شامل ہے، یعنی شروع کی غزل ہے، اس لیے ان کا تخلص اسد ہے. مقطع کے اندر ہمیں اس سے پتہ چلتا ہے. وہ کیا کہیں؟ تاراج کاوش غم ہجراں ہوا اسد. اے اسد، کیا تاراج ہو گیا؟ تاراج کہتے ہیں برباد ہو رہا. تاراج کیا ہوا؟ کاوش غم ہجراں ہوا اسد. غم ہجراں، جدائی کے غم کو دور کرنے کی کوشش سے برباد ہو گیا. کیا برباد ہو گیا؟ اگلے مصرے میں دیکھو، سینہ کے تھا دفینہ گوہر ہائے راز کا. ہمارا سینہ جو کیا تھا؟ دفینہ تھا. دفینہ کہتے ہیں گڑے ہوئے خزانے کو. گوہر ہائے راز، گوہر کہتے ہیں موتی کو، راز کے موتیوں کا گڑا ہوا جو خزانہ تھا ہمارا سینہ، وہ برباد ہو گیا. یعنی یہ ہے کہ جو ہمارا دل رازوں سے بھرا ہوا تھا، عشق کے رازوں سے، وہ جو خزانہ تھا رازوں کا، وہ خزانہ سارا برباد ہو گیا. کس سے برباد ہو گیا؟ جدائی کے دکھ کا
इलाज करने की कोशिश के अंदर बर्बाद हो गया। यानी हमें जो जुदाई का दुख मिला तो हम जो घबराए, हमने उसका इलाज करने की कोशिश की तो सारे राज जो थे वो खुल गए, सारे राज जो थे वो बाहर आ गए। वो राज जो हमारे सीने में दफन थे, खजाना छुपा हुआ था राजों का, राजों के मोतियों का जो खजाना छुपा हुआ था, वो सारा खजाना बाहर आ गया, बर्बाद हो गया, लोगों को पता चल गया इश्क का हमारे, और ये जो सारे राज थे वो सारे फाश हो गए। तो किस वजह से हुए? उस दुख की वजह से, जो जुदाई का दुख था। क्योंकि उसी दुख का जो हमने इलाज करने की कोशिश की तो हम लोगों को पता चल गया कि ये हाँ कहाँ इनके इश्क का, हमारे इश्क का पता चल गया। तो इसलिए शायर क्या कह रहा है कि मेरा दिल जो राजों के मोतियों का खजाना था, वो सारा खजाना बर्बाद हो गया सिर्फ जुदाई के दुख की वजह से। वो कह रहे हैं ताराज का विषय गम हिजरा हुआ असद, गम हिजरा, हिजरा के गम, दुख जुदाई के गम की कोशिश के, दुख गम को दूर करने की जो कोशिश थी, उस कोशिश की वजह से मेरे सीने में जो राजों का खजाना दफन था, गड़ा हुआ था, वो सारा खजाना बर्बाद हो गया और लोगों को पता चल गया और सारे राज बाहर आ गए, सारे राज फाश हो गए। ठीक है, यहीं ये गज़ल ख़त्म होती है। उम्मीद है समझ में आ गई होगी। आइंदा वीडियो में हम कुछ और समझने की कोशिश करेंगे या गालिब की तीसरी गज़ल पढ़ेंगे। थैंक यू।